असदुद्दीन ओवैसी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं। भाजपा की मदद करना कम कर दें, ये सलाह है मेरी। अकबरुद्दीन ओवैसी नहीं, बोलने से पहले 100 बार सोचिए आपके बोले गए शब्दों का दुनिया में क्या असर होता है, वो आप नहीं समझते। मुसलमानों के नेता माना जाता है उनको सबसे बड़ी दोनों ओवैसी। मैं नहीं मानता अपना नेता, मैं भी मुसलमान हूँ। दिल के फपोले जल उठे सीने के दाग से, इस घर को आग लग गई घर के चिराग से। मैं नहीं मानता असदुद्दीन ओवैसी को मुसलमानों का नेता, मुसलमानों का लीडर। और बोलने से सोच समझ करके बोलिए, बोलने से क्या असर पड़ता है कौम पर, अवाम पर, बोलने से क्या असर पड़ता है। इस सीधी सी असदुद्दीन ओवैसी की मुखालफत कर रहे हैं इमरान प्रतापगढ़ी साहब। मैं आपको थाली का बैगन कहता हूं भाई, आप थाली के बैगन हैं, मैं नहीं कहता हूं। जाने कितने लोग इस बात को कहते हैं। आपने क्या कहा कि बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, हाँ पहले रुक जाए, मैं अभी आपको इस पर एक वीडियो और दिखाने के लिए जा रहा हूं। इमरान प्रतापगढ़ी आज ये किस तरह की बात कर रहे हैं, अभी कुछ वक्त पहले किस तरह की बात की थी। एक वक्त ऐसा था जो बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की तारीफ करते हुए चुप नहीं हो रहे थे ये, और वाह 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 के नारे लग रहे थे इनके लिए। क्या बात कही इन्होंने, वो वीडियो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूं इस चीज पर, जो इन्होंने कहा कि बोलने से क्या असर पड़ता है। पहले आप देख लें अच्छा इस वीडियो को, जो इन्होंने कहा था कि बोलने से क्या असर होता है, और जो आज मुखालफत करते नजर आ रहे हैं असदुद्दीन ओवैसी साहब की, और यही इमरान प्रतापगढ़ी अभी कुछ वक्त पहले क्या बोल रहे थे। देखिए जरा इस वीडियो को। बहुत सारे मसले ऐसे हैं जहां मैं उनसे इत्तेफाक नहीं रखता, लेकिन परसों जो पार्लियामेंट में हालात गुजरे हैं, मेरा मन करता है कि मुझे ये 4 मिसरे पढ़ने चाहिए। मैं पढ़ता हूं साहब कि महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला। बहुत से और एमपी भी उसी संसद में बैठे थे। मैंने कहा ना नजरिए का इख्तलाफ है, लेकिन जहां मुझे सच लगता है वो कोई भी हो, मैं उसकी तारीफ करने से नहीं चूकता और बुराई करने से भी नहीं चूकता, क्योंकि मैं इसीलिए जाना पहचाना जाता हूं कि सच और गलत जहां भी होगा इंशाअल्लाह उस पर बात जरूर रखूंगा। मैं पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं साहब कि महज एक शख्स बोला क्यों नहीं 2-3 ने बोला, वही हक बात बोली जो हमारे दीन ने बोला। बहुत से और एमपी भी उसी संसद में बैठे थे, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला, मगर बोला तो बस खुलकर असदुद्दीन ने बोला। देख लिया आपने इस वीडियो को भी, बोलने से क्या असर पड़ता है। नजरिए का इख्तलाफ था उस वक्त। इमरान भाई आज किस चीज का इख्तलाफ हो गया, आज राजनीतिक इख्तलाफ हो गया, आज वोटों का इख्तलाफ हो गया। किस तरह की बात, आज सीधे से असदुद्दीन ओवैसी की मुखालफत करते नजर आ रहे हैं आप। पहले तो इस बात को कह रहे थे कि जब कभी बोला तो असदुद्दीन ओवैसी बोला, लेकिन आज मुखालफत कर रहे हैं। आज कह रहे हैं आपकी आप कह रहे हैं कि मैं कभी चूकता नहीं हूँ, अच्छाई को बयान करता हूँ, किसी को चाहे बुरा लगे चाहे बुराई को बुराई बयान करता हूँ मैं। यही मजबूरी हमारी, यही मजबूरी हमारी है। इमरान भाई आप एक अच्छे ओहदे पर हैं, हाँ आप वैसे भी एक शायर हिंदुस्तान हैं, आप हमारे बड़े भी हैं, हम आपकी भी रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन आपने क्या किया, ये आप क्या कर रहे हैं, आपको शर्म नहीं आती है? आप थाली से इधर लग गए एकदम अचानक। पहले आपने क्या नजरिए का इख्तलाफ, क्या नजरिए का इख्तलाफ था उसकी, उस वक्त क्या नजरिया था और आज आपका क्या नजरिया है? आपने कहा कि मुसलमानों का नेता नहीं है, कि मैं नहीं मानता मुसलमानों के नेता हैं असदुद्दीन ओवैसी, मैं नहीं मानता असदुद्दीन ओवैसी मुसलमानों के लीडर हैं। आपने ये बात भी कही अभी, और पहले आप कह रहे थे कि अभी कुछ वक्त पहले आपने कहा है कि जब सांसद में कोई बोलता है तो असदुद्दीन ओवैसी बोलता है, कोई नहीं बोलता है। तो इसलिए क्या है ये कैसा इख्तलाफ, ये नजरिए का इख्तलाफ?
اور آپ نے کہا بولنے سے سر لوگوں پر کیا اثر پڑتا ہے، آپ کی باتیں جو آپ بول رہے ہیں اس سے کیا عوام پر اثر پڑے گا؟ اس کا مطلب سیدھا سا آپ اسد الدین اویسی کی مخالفت کر رہے ہیں، لوگوں کو بہکا رہے ہیں، لوگوں کو برگلا رہے ہیں۔ آپ کی بات سے لوگ سہمت ہوں گے، پہلے بھی آپ کے لیے تالی بجائی لوگوں نے، آپ نے جب یہ بات کہی، اور آج آپ مخالفت کر رہے ہیں تو لوگوں پر کیا اثر پڑے گا؟ آپ کو اگر ایسا لگتا ہے، آپ نے کہا کہ بی جے پی کا فائدہ، پڑھے لکھے انسان ہیں لیکن بی جے پی کا فائدہ کرتے ہیں، ان کی باتوں سے بی جے پی کو فائدہ پہنچتا ہے، آپ اس طرح کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کر رہے ہیں کہ اسد الدین اویسی مسلمانوں کے ووٹ کاٹتے ہیں۔ ارے تو میرے بھائی اسد الدین اویسی کو اپنے پاس کھڑا کریے نا، کیوں نہیں کرتے گٹھ بندھن اسد الدین اویسی کے ساتھ؟ گٹھ بندھن کیوں نہیں کرتے ہیں اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ ان کو نقصان ہوتا ہے؟ میں کسی کی نہ تو مخالفت کرتا ہوں کسی راجنیتک نیتا کی، نہ ہی میں کسی کی حمایت کرنے کے لیے آیا ہوں میں یہاں پر۔ صرف ایک اویسی کو ہی کیوں چھوڑا جاتا ہے؟ میں آپ کی مخالفت نہیں کر رہا ہوں، میں کانگریس کی مخالفت نہیں کر رہا ہوں، لیکن آپ اسد الدین اویسی کے خلاف اس طرح کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ کچھ دن پہلے آپ تعریف و توصیف کرتے نہیں، چپ رہے تھے، لیکن اب آپ مخالفت کر رہے ہیں آپ۔ اس لیے اس طرح کی باتیں کرنا مناسب نہیں ہے، اور میں کہتا ہوں کہ وہ مسلمانوں کے لیڈر ہیں، کیونکہ الحمدللہ جب بھی کبھی آواز اٹھائی مسلمانوں کے لیے تو وہ بیرسٹر اسد الدین اویسی نے آواز اٹھائی ہے۔ اسد الدین اویسی نے ہی بل پھاڑا تھا، وقف بل کا، وقف بل جو پھاڑا تھا، آپ نے آواز اٹھائی، اس پر اٹھائی تھی آواز، اچھا آواز اٹھائی تھی آپ نے، لیکن یہ نہیں کر سکتا کوئی بھی، مجھے لگتا ہے یہ کام کوئی نہیں کر سکتا۔ اسد الدین اویسی کو آپ نے کہا کہ مسلمانوں کے لیڈر نہیں ہے، لیکن میں کہتا ہوں مسلمانوں کے لیڈر ہیں، بلکہ وہ سب کے لیڈر ہیں، حق کی بات کرتے ہیں، کوئی بھی دھرم کی راجنیتی نہیں کرتے اسد الدین اویسی۔ وقف بل کے خلاف جگہ جگہ منچوں پر جا کر کے پردرشن کیا انہوں نے۔ آپ کتنے منچوں پر پہنچے؟ آپ نے کتنا پردرشن کیا ہے نہیں کیا ہمیں اس سے مطلب نہیں ہے، لیکن آپ کی بات کو میں پکڑ کر کہہ رہا ہوں، آپ کہہ رہے ہیں کہ بولنے کا اثر پڑتا ہے، تو آپ نے پہلے کیا بولا تھا، اس کا اثر کیا پڑا، اور آج آپ اس طرح کی بات کر رہے ہیں تو اس کا اثر کیا پڑے گا؟ سیدھا صاحب اسد الدین اویسی کی مخالفت کر رہے ہیں، جو آپ کو نہیں کرنی چاہیے، آپ کو اپنا کام کرنا چاہیے، آپ اپنے ووٹ دیکھیے، لیکن کسی کی مخالفت، اگر کسی کی اچھائی بھی نہیں کر سکتے، کسی کو اپنے ساتھ بھی نہیں لے سکتے، تو آپ کو حق نہیں کسی کی برائی کریں یا کسی کی مخالفت کریں۔ آپ ایک شاعر ہندوستان ہیں، آپ کی بہت عزت ہے اس ملک ہندوستان میں، باہر بھی، ملک سے باہر بھی عزت ہے، لیکن جب آپ اس طرح کی بات کریں گے تو مجھے کہیں نہ کہیں لگتا ہے آپ کی عزت ختم ہوتی نظر آئے گی۔ اس لیے صحیح کا ساتھ دیں، صحیح بات کریں، اللہ پاک ہدایت عطا فرمائے ہمیں اور آپ کو، اللہ پاک دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس ملک ہندوستان کو نظر بد سے محفوظ فرمائے، اللہ پاک امن و سکون قائم فرمائے، ہمارے اس ملک میں ہندو مسلم بھائی چارہ قائم فرمائے، اللہ تبارک و تعالی دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔